मेरा नाम एहसन है और मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से था। अब्बा एक फैक्ट्री में मुलाजमत करता था। हम दो भाई जबकि हमारी 3 बहनें थीं। सबसे बड़ा अकमल भाई था, उसके बाद 3 बहनें थीं जबकि मैं सबसे छोटा था। अब्बू को पढ़ाई का बहुत शौक़ था क्योंकि वो ख़ुद भी पढ़ लिख कर कुछ बनना चाहता था, लेकिन गुर्बत के बहस ऐसा न हो पाया। अब्बा ने अपनी शौक़ को अपने बेटों में मुंतकिल कर लिया। उसे लगा कि उसके बेटे पढ़ लिख जाएंगे तो उसकी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, लेकिन मेरा बड़ा भाई बहुत निकम्मा निकला। उसने स्कूल जाने से इनकार कर दिया। अब्बा रोज़ उसे पकड़कर स्कूल छोड़ आता और कुछ देर बाद वो स्कूल से भागकर घर आ जाता और फिर सारा दिन वो आवारा गर्दी करता था। अब्बा अम्मा उसे पढ़ने को कहते तो वो आगे से कहता कि मुझे किसी प्राइवेट स्कूल में डाल दो, क्योंकि सरकारी स्कूल में पढ़ने से कोई बड़ा ऑफिसर नहीं बन जाता। यहाँ तो बस गधे ही निकलते हैं जो सारा दिन पुश्त पर घर भर का बोझ उठाते हैं और फिर एक दिन इसी बोझ के नीचे आकर मर जाते हैं। भाई की बातें सुनकर अम्मा अब्बा अपना सर पकड़ लेते थे, जबकि मैं हैरान रह जाता था। मुझे लगता था कि भाई के पास दिमाग तो बहुत था, मगर वो उसे इस्तेमाल नहीं करना चाहता था। यूँ रोते पीटते उसने मैट्रिक कर लिया। उसके बाद पढ़ाई के नाम पर हाथ जोड़ लिए। अब्बा ने उससे कहा, जब तू आगे नहीं पढ़ना तो फैक्ट्री में आकर काम कर लिया कर, ताकि मेरा भी कुछ बोझ कम हो। 7 बंदों की जिम्मेदारी उठाते उठाते मैं थक गया हूँ। आखिर मैं भी इंसान हूँ, मुझे भी आराम की ज़रूरत है। अब्बा का तवील लेक्चर सुनकर भाई ने फैक्ट्री जाना शुरू कर दिया। मैं भी इन दिनों पढ़ रहा था। मैंने अब्बा से कहा कि मुझे आगे पढ़ना है, मुझे भाई की तरह नहीं बनना। अब्बा ने उस दिन मुझे अपने गले से लगा लिया और कहा, एहसन पुत्र, तू अपने वादे से ना मुकरना और खूब मेहनत करके मेरे ख्वाब पूरे करना। मैं भी तुमसे वादा करता हूँ कि मैं ख़ुद को बेचकर भी तुम्हारी हर ज़रूरत पूरी करूँगा। और आने वाले दिनों में अब्बा ने ऐसा ही किया। मैट्रिक तक तो मुझे फ़ीस का पता भी नहीं होता था। मेरे कहने से ही अब्बा फ़ीस स्कूल में जमा कर आता था। वैसे भी सरकारी स्कूल की फ़ीस भी इतनी ज़्यादा नहीं थी। असल ख़र्चे तो तब शुरू हुए जब मैंने कॉलेज में दाखिला लिया। अब्बा ने कहा कि तुम पढ़ाई जारी रखो, मैं तुम्हें चंद दिनों में फ़ीस के पैसे दे दूँगा। ये वो दिन थे जब भाई फैक्ट्री में काम करने जाता था और अब्बा का हाथ कुछ खुला था, क्योंकि भाई की तनख्वाह से अच्छा खासा गुजारा चल जाता था। लेकिन एक दिन भाई फैक्ट्री छोड़कर जल्दी घर आ गया। शाम को अब्बा आया तो बहुत गुस्से में था। अब्बा ने सबको बताया कि आज अकमल ने फैक्ट्री में एक बंदे के साथ लड़ाई शुरू कर दी। फैक्ट्री के मालिक ने उसे फैक्ट्री से निकाल दिया। भाई गुस्से से घर छोड़कर चला गया। रात को वापस आया तो अम्मा उसे समझाने लगी कि देख बेटा, हम गरीब लोग हैं, हमारा लड़ाई झगड़ों से क्या लेना देना, इसलिए तू अपने काम से काम रखा कर। ये सुनकर वो खामोशी से खाना खाता रहा। लेकिन जब अब्बा ने ये कहा कि तेरा बाप कह रहा था कि सुबह फैक्ट्री आकर मालिक से माफ़ी मांग लेना, तो वो आगे से अकड़ गया और अम्मा से कहा, मैं उसके बाप का नौकर नहीं हूँ जो उससे माफ़ियाँ मांगता फिरूँ, इसलिए अब्बा से कह दूँ कि ऐसा सोचना भी मत। गरीब ज़रूर मगर गैरतमंद हूँ। ये बात अंदर बैठे अब्बा ने सुनकर उसके पास आकर कहने लगा, तो इतना गैरतमंद है तो जा और ऐसा काम तलाश कर ले कि जहाँ इससे भी ज़्यादा पैसे मिलें। अब्बा की बात सुनकर भाई खामोशी से बाहर निकल गया। मैं अंदर पढ़ते हुए ये सब कुछ सुन रहा था। मैं अब्बा के पास आया और कहा कि मैं फैक्ट्री आकर भाई की जगह संभाल लूँगा, लेकिन अब्बा ने मना कर दिया और कहा कि उसकी ज़रूरत नहीं है, तू अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दे। लेकिन मैंने दिल में सोचा कि पढ़ाई पर खाक तवज्जो दूँ, क्योंकि अब्बा ने कहा था कि मैं कॉलेज की फ़ीस के पैसे मैं दे दूँगा। मगर इन हालात में मुझे नहीं लग रहा था कि अब्बा के पास पैसे होंगे, इसलिए मैंने खुद ही हाथ पांव मारने शुरू कर दिए। मैंने पढ़ाई के साथ 4-5 ट्यूशन रख ली। अलबत्ता कॉलेज की फ़ीस के पैसे मैंने अपने दोस्त से मांग लिए। मैंने सोचा कि मैं ट्यूशन के पैसों से उसका उधार चुका दूंगा, और मैंने खुद से ये भी अहद किया कि पढ़ाई के साथ कोई ना कोई काम करता रहूँगा ताकि आगे ये मसला ना हो, क्योंकि मुझे अंदाज़ा था कि महंगाई के इस दौर में अब्बा पर बहुत बोझ था। भाई पहले ही निकम्मा था। उसने अब्बा के गैरत दिलाने पर दूसरी फैक्ट्री में काम शुरू कर दिया, मगर वहाँ भी उसका टिक कर काम करना मुश्किल लग रहा था।
ویسے بھی اس کا دل کام میں نہیں لگتا تھا۔ اسے تو آوارہ گردی پسند تھی، لیکن آوارہ گردی سے پیٹ کہاں بھرتا تھا۔ یہی بات ہم سب اسے سمجھاتے تو وہ غصے میں آ جاتا اور کہتا کہ مجھ سے دوسروں کی غلامی نہیں ہوتی، مجھے کچھ پیسے دے دو تاکہ میں کوئی اپنا کام شروع کر سکوں۔ لیکن اس کے لیے بہت سارے پیسوں کی ضرورت تھی جو اس کے پاس نہیں تھے۔ میں اکثر اس سے کہتا تھا کہ اگر تمہیں دوسروں کے ساتھ کام کرنا پسند نہیں ہے تو تم کچھ سال ڈٹ کر کما لو اور پھر اپنا کام شروع کر لینا، لیکن اس نکمے کے پاس بہت سارے جواب تھے۔ وہ کہتا کہ اس طرح تو بہت سارے سال ضائع ہو جانے تھے۔ اب اس نکمے کو کون بتاتا کہ کسی کو کیا پڑی تھی کہ وہ اس پر اپنا پیسہ برباد کر دیتا، اور یہی بات اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس لیے ہم نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا، کیونکہ اس نے تو جیسے قسم اٹھا رکھی تھی کہ گھر والوں کا کہنا نہیں ماننا، جبکہ ہمارے مقابلے میں وہ اپنے یار دوستوں کی فضول باتیں مان لیتا تھا۔ وہ لوگ اسے جو غلط مشورہ دیتے وہ اس پر سوچنے لگ جاتا تھا۔ شاید اسے اپنے جیسوں کی بات درست لگتی تھی، جبکہ اس کے مقابلے میں وہ ہماری بات کو ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتا، ایسے جیسے ہم اس کے دشمن تھے۔ اکمل بھائی آئے روز کام چھوڑ کر اماں ابا کے پاس آ بیٹھتا اور کہتا یہاں کوئی ڈھنگ کا کام نہیں ہے، مجھے پیسے دے دو تاکہ میں دبئی چلا جاؤں، وہاں جا کر میں نوٹ کماؤں گا اور آپ کی پائی پائی لٹا دوں گا۔ لیکن ابا اتنے سارے پیسے کہاں سے لاتا؟ بہنیں جوان ہو چکی تھیں، ان تینوں کی شادی بھی کرنی تھی، لیکن اسے تو اپنی پڑی تھی۔ یوں وقت مشکل ہی سہی مگر گزر گیا۔ میں ٹیوشن پڑھا کر یونیورسٹی تک پہنچ چکا تھا۔ اب فائنل ایگزام رہتا تھا، جس کے بعد امید تھی کہ مجھے ایک اچھی جاب مل جاتی۔ میں خوش تھا کہ میں ابا سے کیا وعدہ پورا کرنے کے قابل ہو چکا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں نے جاب لگتے ہی گھر والوں کو وہ سکھ دکھانے تھے جو وہ ابھی تک نہیں دیکھ پائے تھے۔ گھر والے اکمل بھائی سے بہت مایوس ہو چکے تھے اور میں ہی گھر والوں کی امیدوں کا مرکز تھا۔ بھائی کی اب بھی وہی عادتیں تھیں، ایک ہفتہ کماتا اور آگے کئی ہفتے بیزار ہو کر اپنا کام شروع کرنے کے سپنے دیکھنے لگتا تھا۔ بھائی نے کہیں کام کے بجائے ایک ہی رٹ لگا رکھی تھی کہ کہیں سے مجھے پیسے لا دو۔ انہیں دنوں میں میری ایگزام فیس کی ڈیٹ سر پر آ گئی اور میں ہاتھ پاؤں مارنے لگا۔ فیس بہت زیادہ تھی اور میں نے ایک ہفتہ تک جمع کرانی تھی۔ میں کئی مہینوں سے یہ رقم جمع کر رہا تاکہ عین وقت مجھے کسی قسم کی تکلیف نہ اٹھانی پڑے، لیکن پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ ابا بیمار ہوئے تو چھوٹے موٹے خرچوں میں 10,000 لگ گئے۔ میں پریشان ہو گیا کہ یہ رقم کہاں سے لے آؤں۔ ایگزام کی وجہ سے میں کوئی کام بھی نہ کر سکتا تھا۔ اسی پریشانی میں چند دن گزر گئے، لیکن عین وقت ابا وہ رقم فیکٹری کے مالک سے لے آئے اور مجھے لا کر دے دی کہ صبح اپنی فیس جمع کرا دینا۔ یہ دیکھ کر میں ابا کے گلے لگ گیا۔ ابا نے پھر سے میرا فیوچر تباہ ہونے سے بچا لیا۔ میں نے ابا سے پیسے لیے اور انہیں ان پیسوں کے ساتھ رکھ لیے جنہیں صبح میں نے یونیورسٹی لے کر جانے تھے۔ میں وہ سارے پیسے الماری میں رکھ کر سو گیا اور صبح یونیورسٹی جانے سے پہلے الماری کھولی تو مجھ پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی، کیونکہ الماری میں پیسے نہیں تھے۔ میں جلدی سے باہر نکلا اور گھر والوں سے پیسوں کے متعلق پوچھا۔ سب نے کہا کہ ہم نے تمہارے پیسوں کا بھلا کیا کرنا تھا۔ تبھی اچانک ابا کو اکمل بھائی کا خیال آیا۔ یہ ناشتے کا وقت تھا۔ ابا نے اس کا دروازہ کھٹکھٹایا مگر دروازہ کھلا ہوا تھا۔ ہم یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اکمل بھائی وہاں نہیں تھا۔ وہ اتنی صبح کہاں چلا گیا؟ سب سوچ میں پڑ گئے۔ میں نے بھائی کو کال کی لیکن اس کا نمبر بند تھا۔ میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ پیسے جس نے بھی اٹھائے تھے، میرا تو سارا فیوچر خراب ہو گیا۔ اب میں اتنی بڑی رقم کہاں سے لاؤں گا؟ میں یونیورسٹی جانے کے بجائے گھر میں ہی پڑا رہا کہ اب وہاں جانے کا کیا فائدہ تھا۔ ابو نے کہا بھی کہ تم یونیورسٹی انتظامیہ سے بات کر لو، شاید وہ مان جائیں اور تمہیں 1-2 دن اور مل جائیں، لیکن میں ہمت ہار چکا تھا۔ اب مجھ میں مزید برداشت نہیں تھی۔ اگر قسمت کو یہی منظور تھا تو میں راضی تھا۔ میں کچھ دیر کمرے میں پڑا رہا، تب اچانک میرے ایک پروفیسر کی کال آ گئی۔ اس نے آج یونیورسٹی نہ آنے کی وجہ پوچھی۔ میں نے انہیں سب سچ سچ بتا دیا۔ میری بات سن کر انہوں نے کہا کہ تم فیس کی فکر نہ کرو، بس ایگزام کی تیاری کرو۔ میں یہ سن کر حیران رہ گیا۔ اگلے دن میں یونیورسٹی گیا
तो उन्होंने वाकई मेरी फ़ीस जमा करा दी थी। एग्ज़ाम शुरू हुआ तो मैंने भी जान लड़ा दी। ये मेरी मेहनत का नतीजा था। रिज़ल्ट ने मुझ समेत सबको हैरान कर दिया। हालांकि मैं अकमल भाई की तरफ से बहुत परेशान रहा। इस दौरान उसे हर जगह तलाश किया, लेकिन वो कहीं ना मिला। लगता था कि उसे पैसे की तलाश थी। यूं ही उसने इतनी बड़ी रकम मेरे पास देखी, उसकी नीयत ख़राब हो गई। शायद वो अपने ख्वाबों को पूरा करने दुबई चला गया था। हम बस दुआ कर सकते थे कि वो जहाँ है खुश रहे। मेरे टॉप करने के बाद कई अच्छे इदारों के दरवाजे मुझ पर खुल गए और जॉब के मिलते ही हमारे हालात बेहतर होने लगे। मैंने सबसे पहले अपनी बहनों की शादी कराई और फिर नया घर मिलते ही खुद भी शादी कर ली। एक दिन मैं एक ज़रूरी मीटिंग के लिए दूसरे शहर गया तो वहाँ मुझे एक होटल में ठहरना पड़ा। चाय पीते हुए मेरी नज़र होटल के वेटर की तरफ चली गई। वहीं मैंने एक ऐसा चेहरा भी देखा जो बहुत जाना पहचाना था। मैं जल्दी से उठा और उस जाने पहचाने आदमी को गले से लगा लिया। सब लोग मुझे हैरानी से देख रहे, वो भी मुझे देखकर हैरान रह गया। अकमल भाई बहुत ख्वारी झेल ली, अब घर चलते हैं, अम्मा अब्बा भी तुम्हें बहुत याद करते हैं। ये सुनकर वो रोने लगा और उसने मुझसे माफ़ी मांग ली। मैंने भी उसे सच्चे दिल से माफ़ कर दिया था, क्योंकि उसके साथ मेरा खून का रिश्ता था। वैसे भी वो अपने किए की सज़ा झेल चुका था। तो दोस्तों, ऐसी ही शानदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं ऐसी एक अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।